बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ में हुआ नहीं का नसार। आज कानूनी और सियासी मामलात, इंटरनेशनल मामलात के साथ साथ सभी डिस्कस करने हैं। कानूनी मामलात को सेकंड सेगमेंट में लेकर जाएंगे, लेकिन सबसे पहले हम सियासत की तरफ रुख करते हैं। एक बार फिर सियासत में डील और ढील की चहमगोइयां होने लगी हैं कि क्या इमरान खान साहब की रिहाई की एक बार फिर बातें कर रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मेरे अपने प्रोग्राम में बाबर रवान साहब ये कह कर गए थे कि दिसंबर तक का इंतजार कीजिए। क्या एक बार फिर डील या ढील की तरफ जाया जा रहा है, या ये सिर्फ और सिर्फ एक तासुर है? एक तरफ इमरान खान साहब की रिहाई, तो दूसरी तरफ इससे पहले बुशरा बीबी की रिहाई के हवाले से भी यही बातें गर्दिश करने लगी थी कि इमरान खान साहब की अहलिया और बहनों दोनों की रिहाई भी किसी डील का नतीजा हो सकती है। हुकूमत की तरफ से राना सनाउल्लाह साहब ने इस बात की तरदीद कर दी थी, लेकिन ये बात अब एक बार फिर क्यों आ गई सामने, ये एक अहम सवाल है। बहरहाल बुशरा बीबी के हवाले से बड़ा वाज़ेह तौर पर ये कह दिया गया है कि वो सियासत में नहीं आएंगी इससे पहले, लेकिन आज कुछ स्टेटमेंट में तब्दीली है। इससे पहले कि मैं आपको पीटीआई की तरफ से जो स्टेटमेंट आई है, उससे बार बार ये कहा जा रहा था कि बुशरा बीबी किसी तरीके से सियासत में नहीं आएंगी, कोई सूरत हाल ही नहीं है। उस स्टेटमेंट के अंदर तब्दीली तो मैं सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले गवर्नर केपीके क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं पहले भी सियासत का हिस्सा थी, अब भी सियासत का हिस्सा है, और कोई नई फरागोगी का वो कह रहे हैं कि कुछ दोबारा सामने आने लगी। जरा सुने। मैं नहीं समझता कि किसी जलसे जुलूस से या धरने से कोई शख्स आज़ाद हो सकता है। बुशरा बीबी किस लिए आ रही है, वो तो गालिबन पॉलिटिक्स कर रही हैं। पहले भी आई हैं मीटिंग्स के, और सुना है कि यहाँ पर एक फरागोगी बनने जा रही है। अच्छा, एक तरफ से ये हो गया सीएम केपीके के हवाले से भी बहुत सारी बातें, लेकिन बुशरा बीबी की पॉलिटिक्स में आने और एक जो चपकलिश चल रही है पीटीआई में, उसको हुकूमत की तरफ से लोग कैसे देख रहे हैं। तलाल चौधरी साहब कल भी उन्होंने बड़ी शोला बयानी से काम लिया, आज भी उन्होंने कुछ फरमाया है कि किस तरीके से टग ऑफ वॉर चल रही है बकौल उनके। अब पीटीआई इस बारे में कुछ नहीं कह रही, लेकिन हुकूमत के अंदर इस हवाले से बड़ा इस्तराब पाया जाता है। वो क्या कह रहे हैं वो सुने। बीवी चाहती है मेरा कब्जा रहना चाहिए, क्योंकि फिर कहीं बारी आ जाए तो तोशा खाना खाने में मजा ही बड़ा है। और बहन कहती है भी हमारा भी हिस्सा है। लाहौरी ग्रुप कहता है नहीं हमारी चलेगी, केपीके ग्रुप कहता है नहीं भाई असेंबली में हम हैं, हुकूमत हमारी है, हमारी चलेगी। इस सूरत हाल को छुपाने के लिए कभी कहते हैं डील हो गई, कभी कहते हैं डील हमें मिल गई। जिन लोगों ने गाड़ियों के पीछे लगाया हुआ था हम कोई गुलाम तो नहीं, अब अपने मुंह से बार बार कहते हैं ट्रंप जीतेगा तो वो हमें निकालेगा। अब गाड़ियों पे ट्रंप की तस्वीर लगा लें और नीचे लिख लें कि हम ही आपके गुलाम हैं। आपके करतूतों पे कोई डील नहीं होगी, 9 मई पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। अब एक तरफ गुलामी की बात हो गई, तो दूसरी तरफ बैरिस्टर सैफ की तरफ से ये स्टेटमेंट आई थी कि बुशरा बीबी किसी तरीके से सियासत में नहीं आएंगी। अब उन्होंने एक और बात कर दी है, ये बात बताने के साथ साथ कि इमरान खान साहब तकरीबन माह डेढ़ माह के अंदर बाहर आ जाएंगे और आज़ाद शहरी के तौर पर बाहर आएंगे। तो दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कह दिया कि इन केस अगर इमरान खान साहब की अहलिया सियासत में आती हैं तो उनको वेलकम करेंगे। जो हवाएं चल पड़ी हैं वो तब्दीली की हवाएं हैं। बहुत जल्द महीना डेढ़ महीने में इमरान खान साहब के खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं ये सारे खत्म हो जाएंगे, उनकी रिहाई हो जाएगी। हर शहरी का हक है अगर वो चाहे तो सियासत में हिस्सा ले सकते हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि बुशरा बीबी का कोई ऐसा इरादा है। अगर होगा तो हम उन्हें वेलकम करेंगे। एक तरफ हवाओं की तब्दीली की बात, दूसरी तरफ डील और ढील की बात, तो तीसरी तरफ एक नया मामला आन खड़ा हुआ है। अली अमीन गंडापुर साहब के मुताबिक अब वो कफन बांध कर आएंगे, फाइनल कॉल टू प्रोटेस्ट होगी, और इस बार का प्रोटेस्ट इस हुकूमत से यानी वाकई हुकूमत से जान छुड़वाने के लिए होगा। अगर वाकई में इमरान खान साहब बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं तो फिर ये प्रोटेस्ट क्यों? याद रखिए इससे पहले अली अमीन गंडापुर साहब ने इस्लामाबाद के अंदर संजानी के जलसे के अंदर भी कुछ इस तरह की गुफ्तगू की थी कि जिसके बाद वो जो इमरान खान साहब के हवाले से कुछ नरमी की बातें, चहमगोइयां चल रही थी, वो एक बार फिर जो है वो मसाइल में डालने वाली बात थी, पांव पे कुल्हाड़ा मारने वाली बात थी। अली अमीन गंडापुर साहब ने क्या फरमाया, जरा सुने। ने अभी एक फाइनल कॉल देकर अब इस हुकूमत से हमें जान छुड़ानी पड़ेगी, और ये फाइनल कॉल ऐसे होगी कि मेरे ख्याल में अब सर पे कफन बांध के हम निकलेंगे। पहले तो हम 9 तारीख को सवाबी के ऊपर एक इंशाल्लाह एक बड़ा इज्तिमा कर रहे हैं, जिसके ऊपर खड़े होकर इंशाल्लाह आगे का एक लायबल दिया जाएगा। मैं तो भी अनाउंस कर रहा हूँ कि मेरे घर वालों को मेरा पैगाम है, उस फाइनल कॉल वाले जब मैं निकलूंगा तो उसके बाद जब मैं वापस नहीं आता तो समझ जाओ कि बस मैं नहीं आऊंगा, और जिससे भी आना है ये सोच के आना है। अगर ये हमें काउंटर करने के लिए स्ट्रेटेजी बनाते हैं ना भाई, तो हम भी इनको काउंटर करने के लिए स्ट्रेटेजी बना रहे हैं। आप ये जब वहां तक पहुंचेंगे ना तो इनको भी रास्ते में रुकावटें आएंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप तो बेशुमार है, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब का एहतजाज के हवाले से बात करना और एहतजाज को लीड करने की हमेशा बात करना
یہ اس بات کا عکاس ضرور ہے کہ شاید وفاق کی طرف دھیان زیادہ اور کے پی کے کی طرف دھیان کم ہے. یہ سمجھتے ہیں گورنر کے پی کے, وہ انہوں نے خط لکھ دیا ہے اب وفاق کو کہ جی سی ایم کے پی کے کی جو حالات ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہیں, صوبے کی امن و امان کے اوپر بات ہونی چاہیے, گورنمنٹ کو لیٹر لکھنا چاہیے, سی ایم کے پی کے کو لکھنا چاہیے, کے پی کے کی گورنمنٹ کو لکھنا چاہیے, فیڈرل گورنمنٹ کو, لیکن گورنر صاحب لکھ رہے ہیں. سنیں. آج میں نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کو ایک خط لکھا ہے ایز اے نمائندہ وفاقی حکومت اپنے صوبے کے امن و امان کے حوالے سے, اور میں نے ان کو یہ بتایا ہے کہ ہمارے صوبے کی جو امن و امان کی صورتحال ہے اس کے اوپر وفاقی حکومت کو سنجیدہ طور پر ایک ایکشن لینا چاہیے, کیونکہ ہماری صوبائی حکومت جو ہے وہ خواب خرگوش کی نیند سو رہی ہے. نہ صوبائی اسمبلی میں ہماری امن و امان کے اوپر کوئی ڈبیٹ ہوئی ہے, نہ کابینہ میں امن و امان کے اوپر کوئی ڈسکشن ہوئی ہو, اور یہ سمجھتے بھی نہیں کہ شاید کوئی صوبے میں امن و امان خراب ہے. لہٰذا ابھی ہمیں چاہیے کہ ہم صوبے کے لوگوں کے امن کے لیے بات کریں. صوبے کا امن و امان اپنی جگہ پر, وہاں تو ایمرجنسی سروسز کی گاڑیاں دھرنے میں جلسے میں آن پہنچتی ہیں. لاسٹ ٹائم اسلام آباد کے اوپر جب احتجاج کیا جا رہا تھا پی ٹی آئی کی طرف سے, تو سرکاری مشینری کے استعمال کے اوپر سراپا احتجاج نظر آئے تھے, عام شہری بھی اور لوگ بھی, اور گورنمنٹ نے بھی اس کے اوپر بات کی تھی کہ کس طریقے سے سرکاری مشینری استعمال کی جا سکتی ہے. آج علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک بار پھر کہہ دیا ہے ڈنکے کی چوٹ پہ, مشینری بھی لے کر آئیں گے, لوگ بھی لے کر آئیں گے, وہ سی ایم ہے, وہ جو مرضی کریں. سنیں. میں صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں, میری بھی اتھارٹی ہے, میں اپنی مشین جب لے کے جاتا ہوں تو میں اپنی اتھارٹی میں لے کے جاتا ہوں, مجھے کوئی منع نہیں کر سکتا اس سے. تو میری اتھارٹی جو میری مشین ہے میرے صوبے کی, جس کا اس وقت ماشاء اللہ میں چیف ایگزیکٹو ہوں, تو وہ میری اتھارٹی میں لے کے آؤں گا, دب کے لے کے آؤں گا, اس سے بھی زیادہ لے کے آؤں گا, دیکھتا ہوں کون روک سکتا ہے مجھے. اچھا, سی ایم کے پی کے کی سٹیٹمنٹ اس سے پہلے اس بات پر سٹیمپ لگا چکی ہے, تصدیق کی مہر لگا چکی ہے کہ حکومت کے جو سرکاری ملازمین ہیں وہ بھی لاسٹ والے احتجاج میں استعمال ہوئے تھے. وہ سٹیٹمنٹ بھی سنیں. ہمارے بہت سے ورکرز بھی گرفتار کر لیے گئے تھے جبکہ ہم پرامن تھے, اور پرامن احتجاج ہمارا حق ہے, فصاحیت ہمارے پہ کی گئی اور ہر طرح کا انہوں نے حربے استعمال کیے ہمارے اوپر. ہمارے ورکرز نے بھی بھرپور مقابلہ کیا, ہمارے ساتھ جو سرکاری لوگ تھے وہ بھی ڈیوٹی کر رہے تھے, انہوں نے بھی بھرپور ساتھ دیا. 99% جو ہیں وہ رہا ہو گئے ہیں, کچھ کو اور کو بھی کچھ کیسوں میں ڈالا ہے انہوں نے, لیکن وہ تھوڑے سے جو رہ گئے انشاءاللہ ان کی بھی 5 تاریخ کو پیشی ہے, وہ بھی رہا ہو جائیں گے. اب طلال چودھری صاحب نے اس کے اوپر کیا کہا تھا کہ ان کو کس قسم کا ریوارڈ دیا جا رہا ہے, وہ بھی ایک بار سن لیں. پچھلے دنوں اسلام آباد پر ایک چڑھائی کی گئی, جن لوگوں نے یہ چڑھائی کی وہ گرفتار ہوئے, اس میں بہت سارے سرکاری ملازمین تھے. کل ضمانت پر رہا ہوئے. لیٹسٹ یہ خبر کہ ان وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ان ملازمین کو بلایا گیا, کے پی کے وزیر اعلیٰ نے ان ملازمین کو 1 ہفتے کی چھٹی, ان کے گلوں میں ہار پہنائے اور کہا کہ آپ کو 1 اسٹیپ پروموشن دی جائے گی. اس بات کو وفاقی حکومت کو سیریس لینا چاہیے. کل کوئی بھی صوبہ آپ پر اپنے وسائل سے وہ آپ پر وفاق پر حملہ آور ہو سکتا ہے. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شیخ وقاص اکرم, جو کہ سیکرٹری اطلاعات ہے پاکستان تحریک انصاف کے. بہت شکریہ شیخ صاحب, آپ نے جوائن کیا. شیخ صاحب, ابھی جو گنڈا پور صاحب نے بات کہی ہے اس سے بہت سارے پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لیڈران نہیں متفق ہیں. کل عامر ڈوگر صاحب نے میرے پروگرام میں کہا کہ کسی بھی صورتحال میں جو پارٹی کو سرکاری ملازمین کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. تھوڑی دیر میں وہ سوٹ بھی سنا دوں گی. اب یہاں میرے پاس قانون پڑا ہے, یہ قانون ہے جی گورنمنٹ سرونٹ رولز 1964. اس کے اندر پوائنٹ 6 کہتا ہے کہ کوئی پوائنٹ 24 کہتا ہے کہ کوئی بھی سرکاری ملازم پولیٹکس کا حصہ نہیں بنے گا, پولیٹکس میں ساتھ نہیں لے گا. اسی کا پوائنٹ 25 یہ کہتا ہے 25B کہ کسی بھی پبلک ڈیمونسٹریشن کے اندر سرکاری ملازم ساتھ نہیں دے گا. اور ساتھ ہی 26 پوائنٹ یہ کہتا ہے کہ نیپوٹزم, فیورٹزم, وکٹمائزیشن, کوئی بھی گورنمنٹ سرونٹ پروونشلزم کے اندر بھی ساتھ جو ہے وہ نہیں دے گا کسی گورنمنٹ کا. تو یہ والی سٹیٹمنٹ ذرا مجھے سمجھائیے گا شیخ صاحب, کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں چیف ایگزیکٹو ہوں صوبے کا, میں مشینری لے کر آؤں گا, مشینری کے ساتھ ظاہر ہے سرکاری ملازمین بھی آئیں گے, چیف ایگزیکٹو ہیں, سی ایم ہیں, بادشاہ تو نہیں ہے شیخ صاحب. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اگر کوئی بیان دیا ہے تو انہوں نے سوچ سمجھ کے دیا ہوگا. ہمارے جن بھائیوں کو اس پہ کوئی تکلیف ہے یا وہ سمجھتے ہیں یہ قانون کے خلاف ہے, عدالتیں کھلی ہیں. ویسے تو ان کو ہمارے بندے گرفتار کرنے کے لیے نہ عدالت کی ضرورت ہے نہ قانون کی ضرورت ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں, میرے خیال میں باتیں کم کریں, جو قانونی کارروائی کر سکتے ہیں یہ کر لیں. جو چیف منسٹر کہہ رہے ہیں وہ سوچ سمجھ کے کہہ رہے ہوں گے, اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط ہے تو کارروائی یہ کر سکتے ہیں, اس پہ کوئی رکاوٹ تو کوئی نہیں ہے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جتنے سرکاری ملازم ہیں وہ
सरकारी मुलाजिम होने के साथ साथ ऑब्वियसली वो पाबंद है सूबाई गवर्नमेंट के, और जब मूव करता है चीफ मिनिस्टर, अगर वो अपनी मशीनरी साथ मूव करवाना चाहता है तो वो उसके पाबंद है, वो करवा सकता है। किसी गैर कानूनी ऑर्डर के पाबंद तो नहीं है शेख साहब। अगर उनके साथ जो मशीनरी मूव कर रही है वो जो कि सीएम के अमूमन उनके साथ मूव किया करती है तब तो समझ आती है, लेकिन अगर दर्जनों के हिसाब से मशीनरी इस्तेमाल हो और वो कह रहे हैं इस बार मैं और मजीद मशीनरी लेकर आऊंगा, उधर टिश्यू की फैक्ट्री के अंदर आग लग जाती है, आग बुझाने के लिए आप लोगों के पास कम पड़ जाता है अमला और कम पड़ जाती है मशीनरी, 25 से ज्यादा फायर ब्रिगेड बुलानी पड़ जाती है, इमरजेंसी सर्विसेज की गाड़ियां बुलानी पड़ जाती है, वो उधर के लोगों के साथ अगर कोई इस तरह का वाकया हो गया एट द टाइम जहां सीएम इस तरह की मशीनरी लेकर वफाक के ऊपर चढ़ाई कर रहे हो, तो फिर क्या होगा शेख साहब? कौन जिम्मेदार होगा केपीके की आवाम के नुकसान? नहीं है, मैं पेशावर ही था जब ये वाकया हुआ और टाइम पे सारी गाड़ियां भी पहुंच गई और जहां उनको कमी महसूस हुई आसपास के डिस्ट्रिक्ट की गाड़ियां भी वहां पहुंच गई, क्योंकि नेचर ऑफ फायर ऐसी थी, वहां गाड़ियों की कोई कमी नहीं थी, क्योंकि जो नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट थे सबकी गाड़ियां पेशावर समेत वहां पे पहुंची थी। नंबर 1। नंबर 2, मैं दोबारा आपको कह रहा हूँ कि अगर वो कह रहे हैं तो कुछ सोच समझ के कह रहे होंगे, और मेरी दानिश में वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं और जो वहाँ के केपीके के लोग हैं वो सारे पीटीआई के जानसार हैं, जान देने वाले हैं, और उनका भी दिल करता होगा और वो बाय ऑर्डर पाबंद भी है। वैसे शेख साहब 100% वोट तो पीटीआई का नहीं है ना, कुछ परसेंट इधर उधर भी तो गया है ना। चले जी, वो जो कुछ परसेंट गया है, अगर उनको वो ये समझते हैं कि गैर कानूनी है तो अदालतें उनके लिए खुली हैं, किसी ने कोई रुकावट तो नहीं की है। अच्छा शेख साहब, वैसे मैंने आपके सामने कानून पढ़कर सुना दिया है, यहाँ समझने की बात तो नहीं, कल आमिर डोगर साहब ने कह दिया कि नहीं होना चाहिए, क्या आप समझते हैं, क्या पीटीआई की वफाक की जो लीडरशिप है वो समझती है कि सरकारी मशीनरी और मुलाजमीन इस्तेमाल होने चाहिए? मैं नहीं समझता कि वो ऐसा इस्तेमाल हुए, मैं ये समझता हूँ कि चीफ मिनिस्टर वाज मूविंग एंड दे मूव्ड अलोंग विद हिम। सो अगर कोई ऐसी गैर कानूनी चीज है और ये कानून मौजूद है, हर चीज का एहतराम है, होना चाहिए कानून का एहतराम, इसकी इंटरप्रिटेशन जो है वो जब अदालतों में चीजें जाएगी तो वहां पे हो जाएगी। इंटरेस्टिंग, क्योंकि लफाजी जो बड़ी वाज़ेह है कि कोई गवर्नमेंट सर्वेंट प्रोविंशियलिज्म में इन्वॉल्व नहीं होगा। बहरहाल आगे चलते हैं। बुशरा बीबी की पॉलिटिक्स के हवाले से अगर आप कानून की लफाजी पे बात करेंगे तो वो तो फिर मैं अब आपको बहुत से कानून है, मगर चले उस पर किसी दिन अलग नया प्रोग्राम करेंगे और देखेंगे how the other governments and the federal government is doing. No, I absolutely agree with you. कहीं भी किसी भी, मुझे याद है क्योंकि पीटीआई सबसे ज्यादा इसके ऊपर बात किया करती थी। तहरीके इंसाफ के 30 अप्रैल 2018 को डॉक्टर मुराद रास उस टाइम पर सेक्रेटरी इतलात होते थे, रुकने पंजाब असेंबली होते थे, उन्होंने कहा था कि जी मुस्लिम लीग नून ने सरकारी वसाइल जलसे के अंदर इस्तेमाल किए हैं और अवाम को मरऊब नहीं कर सकती सरकारी वसाइल, क्योंकि पीटीआई तो इसके अगेंस्ट रही है, तो पीटीआई अब वो काम करेगी तो पीटीआई और बाकी जमातों में तो कोई फर्क ना रहा, सियासत फिर सियासत बन गई। बस पीटीआई का चीफ एग्जीक्यूटिव ये समझता है कि he can by law do this and if somebody thinks he can't they should challenge it. ओके, चलिए आगे चलें। योर पॉइंट इज क्लियर। बुशरा बीबी के पॉलिटिक्स में आने पे बड़े एक कंट्रोवर्सी डेवलप हो गई है शेख साहब। पहले ये कहा जा रहा था कि वो पॉलिटिक्स का हिस्सा ही नहीं है, बिल्कुल होंगी भी नहीं, और बैरिस्टर सैफ ने ये बात कही थी। आज बैरिस्टर सैफ कह रहे हैं कि अगर वो पॉलिटिक्स में आई तो उनको वेलकम किया जाएगा। क्या वो पॉलिटिक्स में आ रही है? बिकॉज दिस वुड बी वेरी इंटरेस्टिंग। मेरे पास कोई ऐसी इतला नहीं है जी, और बैरिस्टर साहब की इस बात से भी बिल्कुल ये नहीं पता चलता कि वो पॉलिटिक्स में आ गई हैं या आ रही हैं। मैं ये समझता हूँ जो इतलात हमें है वो एक और हम उसके ऊपर पिछले 1-2 साल से उस चीज को हैमर कर रहे हैं कि वो घरेलू खातून है, बट अगेन वो पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर की ज़ौजा है, उनकी अहलिया है, एंड इफ शी मतलब है कि वो एफर्ट करती हैं, स्ट्रगल करती हैं, कोशिश करती हैं, जदोजहद करती हैं अपने हस्बैंड को छुड़वाने के लिए अनलॉफुल केसेस से और उस जेल से, तो उसको पॉलिटिक्स नहीं तस्वुर किया जाएगा। वो तो एक रिश्ता ऐसा है कि कौन सी बीवी अपने खामद को छुड़वाने के लिए कोशिश नहीं करेगी, दैट्स नॉट पॉलिटिक्स। तो एटलीस्ट अगर पॉलिटिक्स में नहीं आ रही तो वो ये काम जरूर करेंगी, एहतजाज लीड कर सकती हैं या कोई इस तरह का कोई नहीं एहतजाज नहीं एहतजाज ना वो लीड कर रही है, ना इस वक्त तक हमें ऐसी कोई इतला है कि वो कोई एहतजाज लीड करेंगे। राइट। अच्छा शेख साहब, एक और बात कही है बैरिस्टर सैफ ने, वो भी जरा क्लैरिफाई कर दीजिएगा। 1.5 माह में खान साहब बाहर आ रहे हैं, क्या इस बात की तस्दीक या तरदीद कर सकते हैं? नहीं, मैं तरदीद क्यों करूंगा, मैं तो सिर्फ ये कहूंगा कि जिस किस्म की लाएअमल हम तैयार कर रहे हैं
ہمیں امید ہے کہ اس کے نتیجے میں خان صاحب مہینے ڈیڑھ میں باہر آ سکتے ہیں. اچھا اس کو جو ڈیل اور ڈھیل کا تاثر دیا جا رہا ہے آپ کو پتا ہے کہ اس بارے میں چہم گوئیاں ہونے لگی ہیں؟ وہاں سے خود ادھر سے اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے. میں بھی ایک ٹاک شو پہ بیٹھا تھا, ہم نے بتایا کہ ادھر سے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے اور وہ ان حلقوں نے کہا ہے کہ جی ہم تو نہ ڈیل کریں گے نہ ڈیل کریں گے, تو پہلے تو معافی مانگنی پڑے گی. اس قسم کی گفتگو ہو چکی ہے, تو وہ تبدیل ادھر سے ہی ہو گئی ہے. اور ہم تو پچھلے 2 ہفتوں سے اس کی تردید کر رہے ہیں. حالی بھی اگر کسی کو سمجھ نہیں آتا تو بس سلوٹ ہی ہے. تو ایبسلیوٹلی ناٹ والی سچویشن ہے. اچھا ذرا تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. عاطف خان صاحب یعنی سی ایم کے پی کے خلاف اگر کوئی بھی بات کرتا ہے, چاہے وہ شکیل خان ہو چاہے وہ عاطف خان ہو. عاطف خان آپ کے ایم این اے, کسی زمانے میں ان کا سی ایم کے لیے نام آ رہا تھا, بڑے امپورٹنٹ پرسنالٹی ہیں, بڑے پہلے سے وہ پی ٹی آئی کا حصہ ہے, بہت عرصے سے پی ٹی آئی کا ساتھ بھی دے رہے ہیں. ان کے خلاف بھی کارروائی, شکیل خان صاحب, یعنی کوئی سی ایم کے پی کے خلاف بات نہیں کر سکتا, پارٹی کے اندر بھی اور پارٹی کے باہر بھی. وہ بات ہے نہیں, ایسی بات نہیں ہے. یہ بالکل ایک غلط امپریشن دیا جا رہا ہے. میرے خیال میں آپ شاید ان نوٹسز کے حوالے سے بات کرنا چاہتی ہیں. آپ نے وہ نوٹسز کا ذکر نہیں کیا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سی ایم کے پی کے himself is facing 2 inquiries from اینٹی کرپشن, جو کہ 8 فروری سے پہلے 9 مئی کے بعد جو کیسز بنائے گئے تھے, وہ کیسز چیف منسٹر پہ ابھی بھی وہاں پہ چل رہے ہیں. ایک ڈیو کورس آف لا ہوتا ہے جس کے تحت, ایسے تو نہیں ہے میں چیف منسٹر بن گیا ہوں تو اس کو آج ہی ختم کر دیا جائے, اور نہ ایسے ہے کہ کیونکہ میں ایم این اے بن گیا ہوں اور میں پی ٹی آئی کا ہوں تو ہر چیز آج ختم ہو جائے. یہ پرانے کیسز ہیں جو مجھے اطلاع ملی ہے, اور ان کیسز میں وقتاً نوٹسز ایشو ہوتے رہتے ہیں, سی ایم کو بھی ہوتے رہتے ہیں اور باقی لوگوں کو بھی ہوتے رہتے ہیں. تو یہ نارمل وہ ہے. اس پہ انہیں تشویش ہوئی ہے, وہ ہمارے بھائی ہیں, قابل احترام ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے کوئی ایجنڈا یا خدا نہ خواستہ علی امین خان صاحب کا کوئی وہ نہیں ہے. لوگ وہاں کھل کے بات کرتے ہیں, سوشل میڈیا پہ بات کرتے ہیں, چیف منسٹر کے ساتھ بات کرتے ہیں, ہماری کمیٹی گروپس کے اندر لوگ اعتراض کرتے ہیں چیزوں پہ, اور چیف منسٹر جو ہے وہ ان کو جواب دیتے ہیں, انہیں مطمئن کرتے ہیں. رہی بات شکیل خان صاحب کی, میں نے تو شکیل خان صاحب کے منہ سے ایسی کوئی بات سنی نہیں جو آپ کہتے ہیں ان کو چپ کروا دیا جائے. انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی, پریس کانفرنس کے بعد تواتر سے ان کے اوپر الزامات لگنے لگ گئے کرپشن کے. آپ کو بھی معلوم ہے شیخ صاحب؟ دیکھیں, نہیں وہ الزامات تو نہیں ایسے لگائے گئے. اگر آپ کو پریس کانفرنس یاد ہے تو پھر آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے بعد خان صاحب نے ایک کمیٹی بنائی تھی. پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ اس کمیٹی نے انکوائری کی تھی. تو پھر اس انکوائری کے اندر بہت سی, ان کا ایک لیٹر بھی آیا تھا انکوائری کا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد تو میں نے کسی کو بولتا ہوا نہیں سنا. وہ کمیٹی خان صاحب نے نوٹیفائی کی تھی جو اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے. اس کے اندر کچھ لوگوں کے اوپر, پی ٹی آئی کے اندر کے لوگوں کو کچھ شکوک و شبہات بھی تھے کہ یہ کمیٹی جو ہے وہ اس کی وجہ سے کنٹروورشل ہو سکتی ہے. دیکھیں یہ اندر والوں کو نا, میں آپ کو بتاؤں, یہ ہمارے سب بھائی ہیں, ان کا سب کا احترام. جس وقت عمران خان صاحب کوئی نام دے دیتے ہیں نا تو پھر اندر والے میٹر نہیں کرتے. جب میرا قائد عمران خان ایک کمیٹی بنا دیتا ہے تو ان کا فیصلہ ہر فیصلے کے اوپر مقدم ہے. رائٹ. اچھا شیخ صاحب یہ بتائیں, 9 نومبر کے بعد جو جس طریقے کے احتجاج کی بات علی امین گنڈا پور صاحب کر رہے ہیں وہ تو بڑا ایکسٹریم لگتا ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے گھر والوں کو بتا دیا ہے کہ اس کے بعد نماز جنازہ پڑھنا ہوا, جو بھی پڑھنا ہوا, گیٹ ریڈی فار دیٹ. کیا پلان کر رہی ہے پی ٹی آئی؟ کیا ملک گیر احتجاج؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی چیز بڑی فروشس پلان ہو رہی ہے, ایسی بات نہیں ہے. وہ تو دیکھیں نا, جب وہ لاسٹ ٹائم گئے اور لاسٹ ٹائم جس طریقے سے شیلنگ ہوئی, جس طریقے سے ربر بلٹس ابھی بھی, آئی ڈونٹ نو آپ کو شاید پتا ہے یا میڈیا میں ہے کہ نہیں, ان کے پورے جسم پہ ربر بلٹس کے نشانات, زخم ہیں چیف منسٹر کے پی کے. جو ربر بلٹس جو ہے رینجرز اور پنجاب پولیس اور اسلام آباد پولیس برساتی رہی ہے, وہ پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے جسم پہ, ٹانگوں پہ ان کے زخم اس وقت تک موجود ہے. اب ربر بلٹ اگر غلط لگ جائے, کسی نازک جگہ پہ لگ جائے تو ایکچولی آنکھ میں لگ جائے تو یو کین لوز یور سائٹ. کسی ایسی جگہ پہ لگ جائے تو یو کین ایکچولی لاس آف لائف ہو سکتا ہے. تو وہ جو کچھ دیکھا انہوں نے پچھلے 1-2 احتجاجوں میں کہ کس طریقے سے حکومت کی مشینری جو ہے وہ اپنے ہی لوگوں کی جان لینے پہ تل جاتی ہے صرف ان کو پرامن احتجاج کا حق نہ دینے کے لیے. انہوں نے اس تناظر میں کہا کہ بھائی اب تو جو جائے وہ بالکل پیچھے کہہ کے جائے گا, یہ پتہ نہیں ہونا سی واپس بھی آنا ہے کہ نہیں. بٹ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کوئی فروشس اٹیک کرنے لگے ہیں. اس کا یہ مطلب ہے کہ اگلے جو ہیں وہ کسی قانون کو نہیں مانتے ہیں, وہ فروشس ہے. ہمیں اپنی تیاری کے ساتھ جانا چاہیے
और पिछलों को दुआ के लिए कहना चाहिए। शेख साहब, तैयारी तो पिछली दफा भी पूरी थी। अली अमीन गंडापुर साहब की फायर करने की बाकायदा तौर पर एक्शन वीडियो पे कॉट था, दैट वेंट वायरल ऑन सोशल मीडिया एज वेल। तो तैयारी तो पूरी उन्होंने भी की हुई थी उधर, वो भी पूरी अपनी टीयर गैस लेकर गए थे। मैंने तो अली अमीन को फायर करते हुए कोई वीडियो नहीं देखी। अगर फायर करते हुए नहीं, फायर करने का इशारा करते हुए कि चले गो अहेड, जैसे सीएम गो अहेड कर रहा हो। इशारा करने के ऊपर कानून का कौन सा आर्टिकल लगता है? ये तो मासूमियत वाली बात कर दी है वैसे शेख साहब आपने। मुस्कुराहट भी आपकी ऐसी है कि आप कह रहे ठीक है, लोग तो अंधे। नहीं, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि उसमें कोई गैर कानूनी चीज है तो वो मुझे बता दें आप। अच्छा, ये सरकारी वसाइल का इस्तेमाल ऑब्वियसली करना किसी भी तरीके से, वो तो गैर कानूनी है ना शेख साहब, इतना तो माने ना। कलाम डोगर साहब ने मान लिया, मान ही नहीं रहे। आप हम देखें, हमने 5 मिनट आप इस पे लगाए हैं, आप अपने पहले सवाल पे जा रही हैं। मैं तो उस टीयर गैस की बात कर रही हूँ जो उस दिन इस्तेमाल हुई केपीके की तरफ से भी। चले लेट्स मूव ऑन। अच्छा, कुंडी साहब ने लेटर लिख दिया कि जी इधर अमनो अमान की सूरत हाल खराब है, उधर इनको एहतजाज की पड़ी हुई है, हमारे सूबे के अमनो अमान को सीधा करे। तो अगर गवर्नर को ये खत लिखना पड़ रहा है, तो आपको याद है किसी जमाने में गवर्नर राज की चहमगोइयां होने लग गई थी, फिर गवर्नमेंट ने कहा था नहीं ऐसा कुछ नहीं हो रहा, सूरत हाल जब तक काबू में है। गवर्नर राज ये बेचारे लगा ही नहीं सकते हैं। गवर्नर राज ये बेचारे लगा नहीं सकते हैं। गवर्नर राज लगाने के बाद आपको असेंबली के अंदर आना पड़ता है, और उस असेंबली के अंदर अक्सरियत किसकी है सूबे के अंदर वो सबको पता है। इसलिए इस बात को छोड़ें, गवर्नर राज ये नहीं लगा सकते। वरना आपका क्या ख्याल है, ये अली अमीन को 1 मिनट भी बर्दाश्त न करते अगर ये गवर्नर राज लगा सकते होते? वो तो उनके लिए एक दर्द सर बन गया है। और बाकी गवर्नर साहब एक सियासी गवर्नर है, उनको पीपल्स पार्टी लेके आई है सिर्फ इन्हीं कामों के लिए, बयान शान देने के लिए। तो ठीक है, वो अपनी नौकरी कर रहे हैं, उनको करने दें, क्या फर्क पड़ता है? गवर्नर की बात को आपको ज्यादा संजीदगी से नहीं ले रहे हैं मतलब? नहीं, मैं जहाँ तकड़ा चीफ मिनिस्टर हो वहाँ गवर्नर का कोई रोल रह नहीं जाता होता ऐसे सूबों में। इंटरेस्टिंग। अच्छा, ये भी बता दीजिएगा जाते जाते, मुझे सेगमेंट एंड करना है। वैसे गवर्नर का काम होता है जी, वैसे गवर्नर का काम होता है कि फेडरल इदारों को वो उधर वहां उसको देखते हैं, फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से होते हैं, तो देखें कि वहाँ वापदा लोगों के साथ क्या कर रही है। लोगों को वहाँ रोज एहतजाज करना पड़ता है, वहाँ पे 12 घंटे की लोड शेडिंग्स कर दी जाती है। गवर्नर को चाहिए कि अपनी गवर्नमेंट को कहें कि उस पर भी कोई तवज्जो दें, गैस वालों के हवाले से तवज्जो दें। FIA बंदे उठा लेती है बगैर बताए, और फिर बंदे मिलते नहीं है, खसूसन KPK में। वो गवर्नर को जवाब देना चाहिए KPK के अवाम को कि वो क्या हो रहा है। सो उन्हें अपनी फेडरल असाइनमेंट्स देखनी चाहिए। गवर्नर को इस बात का भी बड़ा फिक्र है कि वो पुलिस का पहले एहतजाज हो रहा था, यूनिवर्सिटीज की जमीनों का मसला बना हुआ है, उसको बेचने के ऊपर तुले हुए सीएम साहब, उनको उस चीज की भी बड़ी फिक्र है ना। वो जाहिर है गवर्नर तो चांसलर हैं यूनिवर्सिटीज के, तो उधर भी उनका ध्यान है। तो देखें, उन्हें कहे आप चांसलर हैं तो चांसलर को तो चार्टर में बड़े इख्तियारात दिए होते हैं, आप वो रोक लें अगर उनको गलत काम करना चाहते हैं। फिर रोने धोने की क्या जरूरत है? अच्छा, चलें लास्ट क्वेश्चन। पीटीआई के फॉरवर्ड ब्लॉक की बात हो रही थी, वो जो आप लोगों ने दिए हुए थे शो कॉज नोटिसेस, वो एंड देन ऑफ कोर्स KPK के अंदर जो सिचुएशन हो रही है आतिफ खान साहब के हवाले से, एंड वी नो ऑफ द आतिफ खान साहब के हवाले से कोई पोजीशन नहीं हो रही। देखें, आतिफ खान साहब बड़े फॉरवर्ड ब्लॉक शेख साहब, आतिफ खान साहब को अगर आपको याद होगा तो इमरान खान साहब की पिछली जो गवर्नमेंट थी उसमें ही KPK कैबिनेट के मेंबर थे। उस वक्त भी इनको वहां से अगर सैक कर दिया गया था तो ही डिड नॉट लीव द पार्टी। उसके बाद ये दोबारा आ गए थे कैबिनेट में। वो कमिटेड आदमी है पार्टी के। मैं नहीं समझता हूँ कि किसी मिसअंडरस्टैंडिंग के तहत वो कोई रिएक्शन शो करेंगे। वो एक चीज है, वो जो नोटिस के हवाले से मैंने कहा कि सीएम के पुराने केसेस जो हैं वो चल रहे हैं। आई गॉट योर पॉइंट, लेकिन मैं कह रही हूँ फॉरवर्ड ब्लॉक कोई बनता हुआ आपको नजर आ रहा है? कोई ऐसे लोगों के ऊपर शकूक व शुबात है कि ये इधर उधर हो जाएंगे जैसे आईनी तरमीम के टाइम पे था? मैं आपको बताता हूँ फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बन सकता। नहीं क्या? इसलिए कि जो फॉरवर्ड ब्लॉक है वो तो तब कोई बनाए कि उसकी अपनी कोई हैसियत हो। यहाँ पे 99.9% लोग जो MNA MPA बन के आए हैं वो इमरान खान साहब के वोटों की वजह से आए। जो ये सोचेगा भी सही कि वो खान से गद्दारी करे, हमारी कम्युनिकेशन तो खान से ऑन है ना, वो बिल्कुल खत्म तो नहीं हो गई है। कोई सोचेगा भी सही कि अगर वो खान से अगर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाना खान से गद्दारी है, खान से गद्दारी उस कौम और उस वोट से गद्दारी है जो खान के नाम पे पड़ा है, वो आप करके देख लें, फिर आपका क्या हशर होगा आपका और आपकी नस्लों का। आप किसको पैगाम दे रहे हैं वैसे शेख साहब? कोई है जिसको पैगाम दे रहे हैं आप ये कि आप करके देख लें? नहीं, कोई भी नहीं है। हर MNA MPA खान के साथ कमिटेड है और वो खड़ा है और बेचारा कुर्बानियां मैंने कहा शायद आप जो है ना ढके छुपे अल्फाज में कोई पैगाम दे रहे हैं कि करके देखें जरा। नहीं, अपने भाइयों को देखें। अपने भाइयों को
کو ہمارے لہجے جو ہیں وہ سافٹ ہونے چاہیے. ہم اپنے بھائیوں کو دھمکا نہیں سکتے کیونکہ ہم سیاسی پارٹی ہیں. ہم کو خدا نہ خواستہ کوئی ایسا وہ نہیں ہے کہ جس میں ہم کسی کو زبردستی. لوگ سیاست اور لیڈر اپنی مرضی سے اس سے چنتے ہیں. اور پھر اپنے جو لوگ 9 مئی اور 8 فروری گزار کے ابھی تک کھڑے ہیں, کیا ہم نے ابھی بھی ان کی محبت کے امتحان لینے ہیں؟ چلیں, گاٹ یور پوائنٹ شیخ صاحب. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. شیخ وقاص اکرم ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد ہم بات کریں گے وکلا تحریک کی. بات کرنا شروع ہو گئے ہیں. کون سے وکلا ہیں, کس کے خلاف تحریک, کون سی تحریک؟ آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, اب قانونی سائڈ پہ بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. ٹیوزڈے کو جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کر لیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے, اور آئینی بینچز جو کہ بیسیکلی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بینچز کے اوپر اکتفا ہوا تھا, وہ بینچز کی تشکیل کے لیے بات سٹارٹ ہو گئی ہے. دوسری طرف پارلیمنٹیرینز کا نام بھی سپریم کورٹ نے دے دیا, سپریم کورٹ کو ارسال کر دیا گیا. اس کے اندر بڑے انٹرسٹنگ نیمز ہیں. عمر ایوب صاحب ہیں جو کہ قومی اسمبلی سے ہیں, شیخ آفتاب ہیں جو کہ قومی اسمبلی سے ہیں نون لیگ کے, سینیٹر فاروق نائک ہیں سینٹ سے حکومت کی طرف سے, اور شبلی فراز ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے یعنی اپوزیشن کی طرف سے, اور خاتون کی نشست کے اوپر روشن خورشید ہیں. اب یہ سارے لوگ ہیں جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے جو پارلیمنٹیرینز کے نام جانے ہیں اس کے اندر یہ بیٹھیں گے. دوسری طرف ایک وکلا ایکشن کمیٹی بن گئی ہے جس کا اجلاس ہوا, اور اس اجلاس کے اندر اس سے پہلے یہ اناؤنس کر دیا گیا کہ جی تحریک چلائی جائے گی. وہ تحریک آپ کو ایک یاد ہوگی 2007 والے ایکشن. افتخار چودھری صاحب اس ٹائم پر چیف جسٹس تھے, مشرف صاحب اس ٹائم پر اقتدار میں تھے. اس ٹائم پر ایک وکلا تحریک چلی تھی. وہی وکلا ابھی دوبارہ ایکٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس ٹائم پر ایک یونانیمٹی کے ساتھ چلی تھی. اس بار ہم لوگوں کو تھوڑی ڈویژن ضرور نظر آ رہی ہے وکلا میں کہ یہ تحریک کس سلسلے میں چلے گی. پچھلی تحریک نے کون سا دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی تھیں, ہم تو پھر بھی 139 نمبر پر بیٹھے ہوئے تھے. یہ صورتحال کیا ہوگی, اس کے بارے میں بہت سارے سوالات اٹھنے لگ گئے ہیں. اسد منظور بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, صدر لاہور ہائی کورٹ بار, اور حافظ احسان احمد صاحب موجود ہیں, سینئر قانون دان ہیں. اس کے ساتھ ہی آبویسلی لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے 26ویں آئینی ترمیم کو بھی چیلنج کر دیا ہے. اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ چیلنج کرنے کے حوالے سے بھی قانونی کارروائی سٹارٹ ہو گئی ہے. بٹ صاحب آپ سے یہ آغاز کرتے ہیں, یہ وکلا کی تحریک کس کے خلاف چل رہی ہے, کس کو نہیں چھوڑنے کی باتیں ہو رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے شاید موضوع پر میری رائے مانگی ہے. میں پنجاب کے وکلا کے بہاف پہ آپ سے بالکل یہ شیئر کروں گا کہ آج پورے پاکستان کی وکلا ایکشن کمیٹی کا اجلاس تھا, اور وکلا تحریک تو بیسیکلی پہلے ہی چل رہی تھی. 19 سپٹمبر کو لاہور میں وکلا کنونشن ہوا, پھر اس کے بعد اسلام آباد میں, پشاور میں, کراچی میں, اور آپ پھر جب یہ معاملات آگے بڑھے ہیں تو ایک تو بات یہ ہے کہ ہم نے لاہور ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ کے طور پہ ہم نے اس آئینی ترمیم جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کو چیلنج کیا ہے سپریم کورٹ میں. اور اس کے علاوہ وکلا کے اس پہ اتفاق ہے کہ پورے ملک میں نہ صرف وکلا بلکہ سوشل سوسائٹی اور دیگر عوام کو بھی اس میں آن بورڈ لیا جائے گا, کیونکہ جو یہ امینڈمنٹ آئی ہے اس نے ڈائریکٹلی وکلا کے, عوام کے اور سب لوگوں کے حقوق کو اس نے ڈیمیج کیا ہے. بٹ صاحب مجھے بتائیے گا وکلا کے عوام کے حقوق کو کیسے ڈیمیج کیا ہے؟ یہ صرف سارے اوور آل وکلا کے حقوق کو ڈیمیج کر دیا ہے, یا چند وکلا جن کی ایک سرٹن پاور ہوتی تھی, اتھارٹی ہوتی تھی, ان کے گروپ کے اکثر اوقات ججز بھی آیا کرتے تھے, ان کو ڈیمیج کیے؟ یہ بتا دیجیے گا ذرا واضح کر دیجیے. میں گزارش کروں, ایک تو پہلی بات یہ ذہن میں رکھیے گا کہ وکلا بالکل متحد ہیں. اچھا, چند وکلا جو حکومت کے اندر بیٹھ کے اپنے معاملات کو لک آفٹر کریں, ان کو چھوڑ کے باقی پورے کے پورے پاکستان کے وکلا اکٹھے ہیں. کوئی ڈویژن نہیں ہے کالے کوٹ کی, اور اس پہ ہمارا مین مقصد جو ہے وہ دستور پاکستان اور عوام کے حقوق کے تحفظ کی بات ہے. اس لیے جو ہمارے حقوق ہیں بیسیکلی وہ یہ ہیں کہ جب آپ کانسٹیٹیوشن کے 3 پلرز ہیں, ایگزیکٹو, لیجسلیچر اور ایڈجوڈیکیچر, اور کانسٹیٹیوشن جو 1973 کا ہے اس کا جو مین فریم یہی ہے کہ تینوں پلر جو ہے وہ پروٹیکٹڈ ہیں انڈر دی کانسٹیٹیوشن. لیکن اب آئینی ترمیم کر کے انہوں نے جوڈیشری کو اپنے ماتحت کرنے کی کوشش کی ہے,
اور یہ جو سینیورٹی پرنسپل کو وائلیٹ کیا ہے اور جو آئینی بینچ بنانے کے نام پہ اپنی مرضی کے بینچز بنانے کی کوشش کی ہے، یہ سارے کا سارا عوامی حقوق کے اوپر ان کی قدغن ہے. اس سے ٹھیک ہو گیا. بٹ صاحب میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. آئی گاٹ یور پوائنٹ. میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. حافظ صاحب ایک تو یہ بتا دیجیے گا واقعی میں سارے وکلاء متحد ہیں اس بات کے اوپر یا پھر وکلاء کے اندر ڈویژن ہے، یہ کلیریفائی کر دیجیے گا. دوسرا 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کر دیا، ادھر تو کانسٹیٹیوشنل بینچز بننے لگے اور کانسٹیٹیوشنل بینچز کے اندر دوسری طرف کامران مرتضیٰ صاحب اور ان جیسے وکلاء بھی اپوزیشن کے وکلاء ان بینچز کے اوپر اگریڈ تھے، تبھی یہ بینچز بنے، تبھی یہ آئینی ترمیم ہوئی جو کہ پارلیمنٹ کا استحقاق ہے. یہ بھی بتا دیجیے گا کیا اس آئینی ترمیم سے بھی اوور آل ہی آن دا لارج اسکیل ہی وکلاء کو جو ہے وہ اتفاق نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا ایک تو بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو پاکستان کی پارلیمنٹ نے پاس کی ہے، اس کو پاکستان کی ساری پولیٹیکل پارٹیز نے انڈورس کیا ہے. ناٹ آل حافظ صاحب، پی ٹی آئی نے نہیں کیا. میں آپ کو انڈورس نہیں، دیکھیں نا کہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے کہنے کے اوپر کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا، کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا آئیڈیا جو ہے اسے چھوڑ دیا گیا، اور اس کی انڈورسمنٹ میں اس کانٹیکسٹ کے اندر کہہ رہا ہوں کہ دو چیزوں کے اندر پی ٹی آئی نے اپنی نامینیشنز بھی دی ہیں اور اب اس کے اندر پارٹیسپیٹ بھی کرنے جا رہے ہیں. پاکستان کے چیف جسٹس کی جو اپوائنٹمنٹ کا پروسیس تھا اس کے اندر بھی انہوں نے اس کے اندر حصہ لیا اور اس کمیٹیز کا وہ حصہ بنے. بعد کے اندر اس کمیٹی کے اندر گئے نہیں ہیں، اور اب جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی میٹنگ ٹیوزڈے کو ہونے جا رہی ہے اس کے اندر بھی انہوں نے اپنی دو نامینیشنز جو ہیں وہ دی ہیں نیشنل اسمبلی سے، سینٹ سے، اور اس کے اندر وہ پارٹیسپیٹ بھی کریں گے. تیسرا یہ ہے کہ اس پروسیس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹ ہے وہ ہے پاکستان کے چیف جسٹس کی. اب جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جب سے پاکستان کے چیف جسٹس بنے لاسٹ ویک سے، کسی پی ٹی آئی کے ورکرز نے یا ان کے لیڈرز نے یا کسی بھی لائرز یہ نہیں کہا کہ چیف جسٹس صاحب جو بنے ہیں وہ میرٹ سے ہٹ کے بنے ہیں، یا وہ اے پولیٹیکل نہیں ہے، یا ان پہ ہمیں ٹرسٹ نہیں ہے، یا ان کا اخلاق اچھا نہیں ہے، یا انہوں نے کبھی بھی کانسٹیٹیوشن اوور ریچ کیا ہے یا جورسڈکشن ایکسیڈ کی ہے. تو اگر ساری چیزیں اس کانٹیکسٹ کے اندر آئی ہیں تو اب دو ہی چیزیں ہیں انیکا جس کے اوپر بات کی جاتی. ایک ہی جاتی ہے پرنسپل آف سینیورٹی. اب پرنسپل آف سینیورٹی جو ہے ابھی بٹ صاحب نے 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں بات کی تھی. 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی پرنسپل آف سینیورٹی نہیں تھا. یہ پرنسپل آف سینیورٹی جو تھا وہ 96 کے اندر ایک ججمنٹ آئی اور 2010 کے اندر جا کے کہا کہ جی سینئر موسٹ جو ہے وہ چیف جسٹس بننا چاہیے. پاکستان کے اوریجنل آئین کے اندر کوئی پرنسپل آف سینیورٹی نہیں ہے. انٹرسٹنگ پوائنٹ. حافظ صاحب ذرا اس طرف بھی آ جائیں. ابھی یہ جو تحریک چلنی ہے اس کے اندر وکلاء اوور آل اکراس دا بورڈ یونانیمسلی اس تحریک کو چلائیں گے؟ نہیں دیکھیں انیکا، صرف ایک کریکٹ اور چلے جاؤں گا پھر میں ادھر آ جاؤں. اور دوسرا جہاں ایگزیکٹو ہے 1973 کے اندر پریزیڈنٹ آف پاکستان اپوائنٹ کرتا تھا. ہمارے نیبرنگ کنٹری کے اندر انڈیا کے اندر جو ہے آج بھی اپوائنٹمنٹ پریزیڈنٹ کرتا ہے اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی ان کی پارلیمنٹ کرتی ہے، اور ان کے اندر پرنسپل آف سینیورٹی نہیں ہے. 6 ججز بیٹھتے ہیں اور ان میں سے ایک چیف جسٹس بن جاتا ہے. اب آپ نے کیا جو لائرز موومنٹ، اگر 2007 کے کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو آج پاکستان کے چیف جسٹس کو سب مانتے ہیں، اس وقت پاکستان کے چیف جسٹس سڑکوں پہ تھا. آج پاکستان کی ساری سپریم کورٹ کے جو اندر ججز بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے اس چیف جسٹس کے اوپر فل کورٹ کے اندر ٹرسٹ کیا ہے جو پہلے نہیں تھا. تیسرا اس کے اندر جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کے دور کے اندر ایک جنرل مشرف ڈکٹیٹر کی صورت کے اندر تھے، آج وہ نہیں ہے. چوتھا یہ تھا کہ آج پاکستان کے اندر کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ پریویل اپون ہے، اس وقت آپ کی ایمرجنسی تھی. پانچواں اس کے اندر امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو ایک ریزنٹمنٹ تھی پاکستان کے اس ڈکٹیٹرشپ نظام کے خلاف وہ آج نہیں ہے. چھٹا یہ ہے کہ جب آپ کی لائرز موومنٹ چلی تھی تو اکراس دا کنٹری جو تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے چیف جسٹس کو واپس لے کے آنا ہے اور ہم نے اس کے آگے ریفارمز کرنے ہیں. اور ڈکٹیٹر کے سامنے جو سی جے پی ڈٹے رہے ہیں وہ ٹھیک ہوا ہے. تو اب مجھے بتا دیں کہ کون سا گروپ ساتھ دے گا، کون سا گروپ ساتھ نہیں دے گا، یا اوور آل ساتھ دیں گے، یہ بتا دیں حافظ صاحب. یہ نا بالکل نہیں دیں گے. وہ اس لیے نہیں دیں گے کہ دیکھیں بات ابھی آپ کے سامنے سپریم کورٹ کا ریزلٹس نہیں آیا کہ پاکستان کی میجورٹی جو ہے، جب یہ الیکشن جو تھا یہ پہلی دفعہ اس طرح ہوا ہے کہ آگے گروپنگز پہ جایا کرتا تھا. یہ گیا ہے آپ کی 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اوپر، اور اس 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اوپر پاکستان کی میجورٹی لائرز نے جو ہے وہ پریزیڈنٹ اس شخص کو کیا ہے کہ جس کی پارٹی جو ہے JUIF ہے، اور ان کے امیر نے اسمبلی کے اندر اس جو 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے اس کے اندر ووٹ دیا، انہیں سپورٹ کیا، ان کے کہنے پہ ہی آیا ہے. اس کے بعد دوسری بھی کیبنٹ میجورٹی جو ہے وہ وہی ساری جیتی ہے جو 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو سپورٹ کرتی ہے یا کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے. تو میرا یہ کہنا ہے یہ کرنا کہ پاکستان کے سارے لائرز ایک طرف ہے،
इसकी ग्राउंड बट साहब रियलिटी नहीं है। बट साहब reality आपकी ठीक है हाफिज साहब, बट साहब आपकी ये वाली बात कि सारे वुकला इकट्ठे हैं, वो वाली बात तो नहीं मान रहे, हाफिज साहब भी नहीं मान रहे, बहुत सारे वुकला और इस्लामाबाद, रावलपिंडी के अंदर, ओवरऑल कराची, लाहौर में बहुत सारे वुकला हैं जो इस बात को नहीं मान रहे, क्योंकि किसी को धड़न तख्ता अगर करना है तो किसका, किसकी तरफ आप जो है वो जाना देखिए अनिका, मैं गुजारिश करूं जी। पहली बात तो ये कि मेरे भाई ने जिक्र किया सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन के रिजल्ट का। ये इस बात को डिनाई नहीं करते कि पिछले साल वुकला ने इनको जितनी पॉपुलैरिटी थी, इस साल इनकी पॉपुलैरिटी कम हुई है। इस साल 26वीं आईनी तरमीम की वजह से सिर्फ इनका जो प्रेसिडेंट आया वो 129 वोटों की बढ़तरी से आया। बट आ गए ना 1500 से ज्यादा वुकला ने वोट सुप्रीम कोर्ट में इस पॉइंट पे दिया कि 26वीं आईनी तरमीम जो है गलत है। फिर उसके बाद अगली बात जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये है कि जो इलेक्शन का रिजल्ट है वो और चीज है। हमने तो आज इस बात को चैलेंज कर दिया, अगर ये समझते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम पे वुकला इनके साथ है तो ओपन रेफरेंडम करवाया जाए पूरे पाकिस्तान में। एक ही लाइन, क्या आईनी तरमीम 26वीं को आप एक्सेप्ट करते हैं या रिजेक्ट करते हैं, तो आपको लग पता जाएगा कि इसके ऊपर किसी का भी इत्तेफाक नहीं होना कि ये ठीक है। सबने लेकिन एहतजाज किसके खिलाफ, बट साहब मुझे बता दीजिएगा, मैंने सेगमेंट रैप अप करना है फिर। जी जी, किसके खिलाफ, मतलब सिर्फ आईनी तरमीम के खिलाफ या चीफ जस्टिस के खिलाफ? आईनी तरमीम देखिए, बात सुने, आईनी तरमीम का कॉन्सिक्वेंस है। आईनी तरमीम के नतीजे में इन्होंने जुडिशरी की जो जुडिशियल पावर है उसको अंडरमाइन किया है अपने एग्जीक्यूटिव के जेर साया लाने के लिए, क्योंकि इनकी मनमर्जी की बातें नहीं हो रही हैं। और जिस तरह की 26वीं तरमीम ये करना चाह रहे थे इनिशियली वो तो हुई नहीं। So ये बता दें पूरी आईनी तरमीम को उल्टा कर दें, तादाद बढ़ा रहे हैं पूरी आईनी तरमीम को बट साहब साइड पे कर दें, की या तादाद बढ़ा कुछ रहे हैं शिक्के हैं जिसके क्योंकि अमेंडमेंट खिलाफ। करने से भी इनके मसले हल नहीं हुए हैं। ठीक है, तो हम किसी सूरत इस तरह पाकिस्तान के दस्तूर के साथ किसी भी ताले आज़मा को बट साहब एक और चीज क्लैरिफाई कर दें, पूरी आईनी तरमीम से इख्तलाफ है या चंद शिकों से इख्तलाफ है? हाँ, ये वो सवाल है कि जिस पर बात हो सकती है कि हमें जो सीनियरिटी प्रिंसिपल है, हमें जो आईनी बेंच की तश्कील है, जो हाई कोर्ट लेवल पे ये बात करते हैं, इनसे मेन इख्तलाफ इससे है। बट आईनी बेंच पे तो पीटीआई भी ऑन बोर्ड थी ना बट साहब? सॉरी अनिका भट्ट साहब तो ये पूछे आईनी बेंच का आइडिया किसने दिया था? आप बता दें हाफिज साहब। देखिए, बात सिंपल है कि हमारे मौक़िफ़ को पीटीआई के मौक़िफ़ के साथ जोड़ा ना जाए। लॉयर का मौक़िफ़ बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के माउथपीस नहीं है। हम काले कोट की बात करते हैं और दस्तूर बादशाह की बात करते हैं। इन्होंने कहा जी कि पीटीआई ने हर जगह ज्वाइन किया, तो ये पीटीआई का मसला है। ठीक हो गया, गॉट योर पॉइंट, दैट्स क्लियर नाउ, दैट्स क्लियर। हाफिज साहब क्विकली, मैंने इस सेगमेंट को एंड करना है। तो ग्राउंड रियलिटी पे आ जाता हूँ। अब ग्राउंड रियलिटी ये है कि पाकिस्तान के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच अनिका वाइबल ही नहीं है। बिल्कुल बात ठीक, और भट्ट साहब ठीक कह रहे हैं उस चीज के अंदर, चूंकि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है इस सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की वर्किंग के अंदर मिसफिट है, और आपको रिवर्स करके ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ जाना पड़ेगा। वो इसलिए जाना पड़ेगा कि जिस वजह से आप इस बेंच की तरफ आए थे वो थे जस्टिस फाइज साहब, वो ना सुप्रीम। थैंक यू वेरी मच हाफिज हसन साहब, असद मन साहब, बहुत शुक्रिया। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे। आज बड़ा अहम दिन है, सच बोलने का दिन है, सच बोलने वालों का दिन है, खबर देने वालों का दिन है, लेकिन दुनिया में क्या हो रहा है वो भी आपके सामने रखूंगी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। सहाफियों के खिलाफ जराइम की रोकथाम का आज आलमी दिन है, और पहली दफा इसराइल जो है वो इस लिस्ट के अंदर आया है जो कि सीपीजे की तरफ से दी गई है। ग्लोबल इम्प्यूनिटी इंडेक्स है 2024 की, इसके अंदर इसराइल दूसरे नंबर पर है। मैं हैरान हूं कि इसराइल दूसरे नंबर पर कैसे है, जबकि चुन चुन कर खबर देने वाले जर्नलिस्ट को, आवाज उठाने वाले जर्नलिस्ट को बाकायदा शहीद किया गया। इसराइल का नाम पहली बार सहाफियों के खिलाफ जो है वो जराइम की रोकथाम के खिलाफ वर्जी के हवाले से इस लिस्ट के अंदर आया है। तनाज़े का शिकार खित्ते के अंदर काम करने वाले जो जर्नलिस्ट हैं, जो सहाफ़ी हैं, उनको लाहक खतरात इंतहाई हद तक बढ़ चुके हैं, और कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट यानी सीपीजे के मुताबिक गुज़िश्ता साल इसराइल पर हमास के हमले के बाद से गज़ा मगरबी किनारे और लेबनन के अंदर कम से कम 185 सहाफ़ियों को जो है वो शहीद किया जा चुका है। सीपीजे कम से कम 10 इजाफी सहाफ़ियों के मुमकिन टारगेट किलिंग की तहकीकात भी कर रहा है। मई 2022 में अल जजीरा के सहाफ़ी शीरी अबुल अकला और
کو جو مغربی کنارہ ہے ویسٹ بینک ہے اس کے اندر اسائنمنٹ کے دوران شہید کر دیا گیا تھا. اسرائیل نے اس واقعے کو مجرمانہ انکوائری جو ہے وہ قائم کرنے کے مطالبات کو مسترد کرنا. ناؤ دس از دا سچویشن جو کہ یہاں چل رہی ہے اسرائیل کے اندر. اسرائیل جو جس جگہ پر قابض ہے یعنی فلسطین پر قابض ہے اور اس کے ارد گرد کے جو ممالک ہیں ان کے وہاں کس طریقے سے جرنلسٹ کو چپ کرانے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ فلسطینیوں کی آواز نہ بڑھ سکے. اس کے اوپر آئی تھنک جو اسپوکس پرسن ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے میتھیو ملر, ان کے ٹویٹ کے اندر اس کا ذکر ہونا چاہیے تھا لیکن وہ ذکر ہم لوگوں کو ایبسنٹ نظر آیا. اسی کے ساتھ انیکا نثار کو اجازت دیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.